अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। सामीन कराम, खुश आमदीद आप सबको आज के इस रूहानी और मोहब्बत से भरपूर पॉडकास्ट में, जिसका उन्वान है नूरे इमामत की तजल्लियाँ, सालगिरह की तैयारियों की रूहानी मानवियत। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कीजिए, बेल आइकॉन दबाएं ताकि अगली पॉडकास्ट की इत्तला आप तक बर वक्त पहुँचे। आज हम बात करेंगे उस लम्हे की जब दुनिया भर के मुरीद एक साथ मोहब्बत, अक़ीदत और ईमान के साथ अपने इमाम वक्त की सालगिरह मनाने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। हुंज़ा, गिज़र और चित्राल की वादियों से लेकर अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, कनाडा, अफ्रीका, वस्ती एशिया, चीन, भारत और बांग्लादेश तक हर जगह नूर की एक ही लहर है। अमान सागर, पहला सवाल मेरा यही है, ये जो सालगिरह मनाई जाती है, ये सिर्फ खुशी का दिन है या इसके पीछे कोई गहरा रूहानी मफ़हूम भी है? वालेकुम अस्सलाम फ़ातिमा, बहुत खूबसूरत सवाल है। सालगिरह दरअसल नूर की तजदीद का दिन है। ये सिर्फ एक तारीख नहीं, बल्कि मुरीद के लिए ये लम्हा होता है अपनी रूहानी वाबस्तगी और अहद वफ़ा को ताज़ा करने का। कुरान में अल्लाह फरमाता है, वजअलनाहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना, और हमने उनको इमाम बनाया जो हमारे हुक्म से हिदायत देते हैं। इमाम वक्त की सालगिरह दरअसल इस हिदायत के नूर की तजदीद है। ये मुरीद के दिल में ये एहसास जगाती है कि इमाम सिर्फ माजी का नहीं, बल्कि हाल और मुस्तकबिल का भी इमाम है। इसीलिए ये दिन सिर्फ खुशी का नहीं, बल्कि शुक्र, मोहब्बत और ख़िदमत का दिन भी है। कितनी खूबसूरत बात कही आपने, नूर की तजदीद का दिन। अब ज़रा हम शिमाल की तरफ चलते हैं, हुंज़ा, गिज़र और चित्राल। वहाँ की तस्वीरें देखकर दिल खुश हो जाता है। पहाड़ों पर करीमाबाद रेडी फॉर सेलिब्रेशन के बैनर्स, रंगीन झंडे और रोशनियों से सजी गलियाँ, ये सब मनाजिर तो दिलकश हैं, मगर क्या इनके पीछे कोई पुरानी रूहानी रवायत भी छुपी है? बिल्कुल फ़ातिमा, ये रिवायत कई सदियों पुरानी है। पीर सदरुद्दीन, हसन कबीरुद्दीन और दीगर दाइयाने हक जब इन वादियों में आए तो उन्होंने नूरे इमामत की जो शम्मा जलाई, वो आज भी इन्हीं वादियों के दिलों में रोशन है। जब आज के नौजवान पहाड़ों पर या मौला या नूरे इमाम के अल्फाज रोशनी से लिखते हैं, तो वो दरअसल अपने दिलों की अक़ीदत को ज़मीन पर सब्त कर रहे होते हैं। ये रोशनी सिर्फ बिजली की नहीं, बल्कि दिल के नूर की अलामत है। वाकई इन पहाड़ों की फ़िज़ा में अक़ीदत महसूस होती है। अब अगर हम चित्राल की बात करें, वहाँ डारबार की मेज़बानी भी की गई और उसके लिए इंतज़ामी कमेटियाँ बनी। नक्लो हमल, रिहाइश, खुराक, सब कुछ खिदमत के जज्बे से। क्या ये खिदमत भी इबादत का हिस्सा मानी जाती है? इस्लाम में नीयत ही अमल का दर्जा तय करती है। जब मुरीद किसी दूसरे मुरीद के लिए रास्ता साफ करता है या रिहाइश का बंदोबस्त करता है, तो वो दरअसल खिदमत इमाम कर रहा होता है। इमाम वक्त ने खुद फरमाया है, सर्विस टू ह्यूमैनिटी इज़ एन एक्सप्रेशन ऑफ योर फेथ। चित्राल या हुंज़ा के वो नौजवान जो बर्फीले रास्ते खोलते हैं या ज़ाइफ मुरीदों के लिए सहूलत पैदा करते हैं, वो दरअसल इस तालीम पर अमल कर रहे हैं। ये खिदमत इबादत का अमली इजहार है। अब आते हैं शहरी इलाकों की तरफ। कराची, हैदराबाद, इस्लामाबाद जैसे शहरों में जमात खानों की सजावट, दुआया महफिल, मनक़बत ख़वानी और लाइव नशरियात का एहतमाम किया जा रहा है। ये शहरी रंग कुछ अलग लगता है। क्या ये भी रूहानियत का हिस्सा है? यकीनन, शहरी तैयारियां अज्तमाई ईमान की मज़हर हैं। जब हज़ारों मुरीद एक जगह जमा होकर कहते हैं सलेग्रा मुबारक, तो ये दरअसल उम्मत की वहदत का मंजर होता है। ईमान ने फरमाया है, फेथ इज़ अ बॉन्ड दैट यूनाइट्स हार्ट्स बियॉन्ड जोग्राफी। लिहाजा कराची की रोशन गलियाँ, इस्लामाबाद के जमात खाने और हैदराबाद के रूहानी इज्तिमात, ये सब दिलों की यकजहती के मज़ाहिर हैं। यहाँ खुशी के साथ साथ शऊर, तालीम और इखलाकी तरबियत भी शामिल होती है। अब ज़रा मग़रिब की तरफ रुख करते हैं। अमेरिका में इस्माइली सेंटर ह्यूस्टन के इफ्तिताह की खबरें हैं। बरतानिया में महाफिल, फ्रांस में इमाम का हालिया दीदार। दुनिया के मुख्तलिफ ख़ित्तों में ये सरगर्मियाँ क्या ज़ाहिर करती हैं? ये ज़ाहिर करती हैं कि नूर इमामत सरहदों से मावरा है। अमेरिका में जब एक इस्माइली सेंटर बनता है तो वो महज इमारत नहीं, बल्कि इल्म, सकाफ़त और ईमान का मरकज़ बन जाता है। फ्रांस में इमाम का दीदार हुआ, वो लम्हा मुरीदों के लिए रूहानी ज़िंदगी का नया आगाज़ होता है। और बरतानिया में बरादरी की तकरीबात इल्म, खिदमत और उख़ुवत के रंग लिए होती हैं। ये सब इमाम की इस तालीम को ज़िंदा रखते हैं कि फेथ मस्ट बी लिव्ड, नॉट जस्ट बिलीव्ड।
اور وسطی ایشیا، چین، بھارت، افغانستان، بنگلہ دیش، جہاں زیادہ خبریں نہیں ملتی مگر روایتاً وہاں بھی دعائیہ محافل، ذکر و منقبت اور خدمت کا سلسلہ ہوتا ہے. یہ خاموش مگر پراثر طرز عقیدت کیسا لگتا ہے؟ فاطمہ، یہ خاموشی دراصل ذکر قلبی کی علامت ہے. ہر ایمان والا مرید جانتا ہے کہ سچا ذکر وہ ہے جو دل کے اندر گونجتا ہے. وسطی ایشیا کی وادیوں میں یا چین کے کسی دور دراز علاقے میں جب چند مرید بیٹھ کر یا علی مدد کہتے ہیں تو ان کی آواز آسمانوں تک پہنچتی ہے. امام جعفر الصادق علیہ السلام نے فرمایا، الذکر لا یعرف الا من لاقہ، یعنی ذکر کو وہی پہچانتا ہے جس نے اس کا ذائقہ چکھا ہو. یہی وہ ذکر ہے جو خاموشی میں بھی نور پیدا کرتا ہے. یہ روحانیت کا وہ پہلو ہے جو الفاظ سے نہیں، احساس سے سمجھا جاتا ہے. کئی جگہوں پر سنا ہے کہ امام کی سالگرہ کے موقع پر کمیونٹی خدمت کے منصوبے بھی شروع کرتی ہے، صفائی مہم، غذائی تقسیم، طبی کیمپ وغیرہ. یہ خدمتیں کیا امام کی تعلیمات سے جڑی ہیں؟ بالکل. امام وقت نے ہمیشہ فرمایا ہے کہ خدمت خلق ہی ایمان کی روح ہے. یہی وجہ ہے کہ مرید جب کسی بھوکے کو کھانا دیتا ہے، کسی بیمار کے لیے دوا فراہم کرتا ہے یا کسی علاقے کی صفائی میں حصہ لیتا ہے تو وہ صرف سماجی فریضہ نہیں نبھا رہا، وہ اپنے ایمان کا عملی اظہار کر رہا ہے. یہی وہ طرز زندگی ہے جو امام نے ہمیں سکھایا. ایمان دل میں ہو مگر اس کا اظہار عمل میں ہو. کتنا حسین منظر ہے. دنیا کے ہر خطے میں، ہر زبان میں، ہر ثقافت میں ایک ہی محبت، ایک ہی نور. امام کے مرید خواہ کہیں بھی ہوں، ایک ہی دل سے دعا کرتے ہیں. آمان ساگر، آپ ہمارے سامعین کے لیے آخر میں کوئی روحانی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی فاطمہ، میں یہی کہنا چاہوں گا کہ نور امامت ایک دریا ہے جو پہاڑوں سے نکل کر شہروں، ملکوں اور دلوں تک بہتا ہے. ہم سب اس کے مسافر ہیں. سالگرہ کا دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ امام ہمارے درمیان روحانی رہبر کے طور پر موجود ہیں. آئیے اس دن کو صرف جشن کے طور پر نہیں بلکہ تجدید ایمان کے طور پر منائیں. اپنے گھروں، اپنے دلوں اور اپنی برادریوں کو علم، محبت اور خدمت سے روشن کریں. امام نے فرمایا ہے، لیٹ یور فیتھ بی دا لائٹ تھرو وچ ادرز سی ہوپ. لہٰذا جہاں بھی ہم ہوں، ہنزا کے پہاڑوں میں یا نیو یارک کے ہال میں، ہم سب اس نور کے مسافر ہیں. اے رب کائنات، ہمیں امام وقت کی رضا میں راضی رہنے کی توفیق دے. ہمارے دلوں کو نور ولایت سے منور فرما، ہماری خدمتوں کو قبول فرما اور اس بابرکت دن کی خوشیاں امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پھیلا دے. آمین یا رب العالمین. آمین فاطمہ. سامعین کرام، یہی تھی آج کی پوڈ کاسٹ، نور امامت کی تجلیاں، سالگرہ کی تیاریوں کی روحانی معنویت. اگر آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پسند آئی ہو تو اسے شیئر کریں اور دعا کریں کہ ہم سب امام کے پیغام کے سچے پیروکار بن سکیں. اگر آپ چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ نئی پوڈ کاسٹ کی نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت موصول ہو. کامنٹ سیکشن میں ایک اچھا کامنٹ کر کے سالگرہ مبارک کہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے امام زمان کا اصل مرید کون ہے، اور ساتھ اپنے ملک اور شہر کا بھی نام لکھے. ہماری جانب سے آپ سب کو امام شاہ کریم الحسینی کا 54واں سالگرہ بہت بہت مبارک ہو. تب تک کہ پھر ملتے ہیں یا علی مدد اگلی پوڈ کاسٹ تک کے لیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.